अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उसाब डिजिटल की स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एहसन वाहिद को। नाजरीन, इस वक्त पाकिस्तान जो है शदीद पानी की कमी का शिकार है। यूं कह लें कि पाकिस्तान में कहत साली आई हुई है तो गलत नहीं होगा। पाकिस्तान का सूबा सिंध जो है वहाँ पे पानी की कमी है। पाकिस्तान का इलाका जनूबी पंजाब, जो कि बड़ी बात हो रही है कि जनूबी पंजाब को सूबा बनाया जाए और पंजाब का हिस्सा है, उस हिस्से में जो है पानी की शदीद किल्लत है। लोग जो है पानी की कमी की वजह से मर रहे हैं, वहाँ पर जानवर हलाक हो रहे हैं। नाजरीन, पहले तो मैं आपको बता दूं कि कौन कौन से वो मेन इलाके हैं जहां पर पानी की किल्लत है। अगर हम देखें तो सिंध का जो मेन इलाका है ठट्ठा और बदीन, वहां पर पानी की किल्लत है। इसके बाद अगर हम बलोचिस्तान में चले जाएं नाजरीन, तो बलोचिस्तान का इलाका है डेरा बुगटी। डेरा बुगटी में फिर दो जो है वो मेन इलाके हैं, पीर कू और लोटी। ये वो दो इलाके हैं जहां पर पानी की शदीद किल्लत है। और नाजरीन, आपको मैं जो है वो बताते हुए बड़ा एक अजीब फील कर रहा हूं। मुझे जो है वो शर्मिंदगी हो रही है एज अ पाकिस्तानी होते हुए, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में लोग जो है पानी की कमी की वजह से मर रहे हैं, लेकिन हमारे हुक्मरानों को जो है इस हवाले से किसी किस्म की कोई फिक्र नहीं है। वो जो है अपनी निजी दौरों पर मौजूद है। डेरा बुगटी का इलाका है नाजरीन पीर को, वहां पर पानी की किल्लत की वजह से 12 अफराद जो है वो नाजरीन जहांबाग हो चुके हैं। उसके बाद जनूबी पंजाब का जो इलाका है खास तौर पर चोलिस्तान, वहां पर पानी की शदीद किल्लत है। चोलिस्तान के दो इलाके मेन हैं जहां पर इस वक्त पीने को पानी बिल्कुल मुयस्सर नहीं है, ना ही खाना पकाने को पानी मुयस्सर है। लोगों के पास खुराक की किल्लत है, लोगों के पास पानी भी नहीं है। टोबा सालम सर और टोबा नवा कू जो है, ये वो दो इलाके हैं जहां पर चोलिस्तान के पानी बिल्कुल मुयस्सर ही नहीं है। लोग जो है वो बलक रहे हैं और बड़ी दर्दनाक किस्म की जो वीडियोस हैं वो इन इलाकों से सामने आ रही हैं। लोग किस तरह से पानी के लिए तड़प रहे हैं, उनको पीने का पानी मुयस्सर नहीं है और वो झोलियां उठा उठा कर नाजरीन इन हुक्मरानों को बद्दुआएं दे रहे हैं। हाँ लोई साडा कोई वाल नहीं, वो सारे पर्चियां लैने वाले, वो साडा कोई वाल नहीं। खुदा बर्बाद करे इन्हां, ओ खुदा बर्बाद करे ना, ओ मैनू उठाओ कोई चढ़ाए। जो है अल्लाह से मांग रहे हैं कि या अल्लाह इन हुक्मरानों को गर्क कर दे जिन्हें हमारी फिक्र नहीं है, जिन्हें बिल्कुल हमारा ख्याल नहीं है। नाजरीन, अब हमारे हुक्मरान इस वक्त क्या कर रहे हैं? हमारे हुक्मरान खुद को खादमे पाकिस्तान कहते हैं। इस वक्त के मौजूदा वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब वो लंदन के दौरे पर मौजूद हैं। 1 महीना 1 दिन हुआ है उनकी वजारत उज़्मा को, 1 महीना हुआ है और वो 1 महीने में अपने पहले निजी दौरे पर जो है वो लंदन मौजूद है। इस वक्त पूरी कबीना जो है वो लंदन में मौजूद है और अमलन पाकिस्तान को जो चलाया जा रहा है वो लंदन से बैठ कर चलाया जा रहा है। अगर हम आजादी से पहले देखें तो भी पाकिस्तान को, या पाकिस्तान तो तब बना नहीं था, जो हिंदुस्तान होता था उस वक्त हिंदुस्तान को लंदन से बैठकर चलाया जाता था। अब हम अंग्रेजों की गुलामी से तो पा लिया, हम आजाद हो गए हैं, लेकिन अब भी हमें कंट्रोल जो है वो पहले भी लंदन से किया जाता था नाजरीन, अब भी हमें लंदन से ही बैठकर जो है वो कंट्रोल किया जा रहा है। इन लोगों को कोई फिक्र नहीं है वहां पर क्या हो रहा है। इन लोगों को फिक्र है तो सिर्फ अपनी है कि अब हम जो है इक़्तिदार में आ गए हैं, अब हमने अपने लोगों को नवाजना कैसे है, अब हमने अपने लोगों को बड़े बड़े ओहदों पर तैनात कैसे करना है। इनको फिक्र है तो सिर्फ यह है कि अपने जो इनके खिलाफ करप्शन केसेस हैं उनको कैसे खत्म करवाना है, किस तरह से इनके खिलाफ जो मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस चल रहे हैं उनको खत्म करवाना है। अभी FIA की खबर सामने आई है कि FIA ने जो है वो हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ जो मनी लॉन्ड्रिंग केसेस की तहकीकात हो रही थी वो बंद करने का फैसला कर दिया। इन लोगों को फिक्र है जो इनके मुखालफिन है उनको उठवाना कैसे है, उनको खत्म कैसे करवाना है और उनके खिलाफ जो है वो मुकदमात किस तरह से दर्ज करवाने हैं। अब नाजरीन, अगर हम सिंध के हुक्मरानों को देखें तो उनको फिक्र है कि लोगों को खुडे लाइन कैसे लगाना है, और लोग उनसे अगर सवाल किया जाए तो वो कहते हैं इसकी तो बात ही ना करो, ये तो अब बेचारा खुडे लाइन लगा हुआ है। तो उन्होंने जो है असल में अपनी आवाम को ही खुडे लाइन लगा दिया। उनको बिल्कुल फिक्र नहीं है आवाम किन परेशानियों का शिकार है, आवाम किन तकलीफों से गुजर रही है, आवाम किन हालात से जो है किन हालात का वो सामना कर रही है और किस तरह की मुश्किलात का सामना है आवाम को। ये जो है अपने यहाँ पे बैठ के AC गाड़ियों में चलते हैं, मिनरल वाटर पीते हैं और अयाशी करते हैं। इन हुक्मरानों को सिर्फ फिक्र है तो यह है कि अब अगला इलेक्शन कैसे करवाना है, अगले इलेक्शन के मसाइल हैं, अवामी मसाइल का इन्हें कोई नहीं पता। इन्हें नहीं पता चोलिस्तान के लोग प्यासे मर रहे हैं, इन्हें नहीं पता बदीन ठट्ठा के लोग प्यासे मर रहे हैं, इन्हें नहीं पता डेरा बुगटी के लोग जो हैं वो प्यासे मर रहे हैं। ओ खुदा बर्बाद कर, मेरा मार मार के, ओ मेरा मार मार के ना, ओ 134 तक में बैठे, मेरा माल गया मार दे ना, तो मेरी 2 गाय मर गई। हाँ लोई साडा कोई वाल नहीं। इन्हें पता है तो अगला इलेक्शन कैसे करवाना है, इन्हें पता है इलेक्शन रिफॉर्म्स कैसे करवानी है, इन्हें पता है इलेक्टेबल्स को अपनी जानिब लाना कैसे है, इन्हें पता है अवाम के वोटों को चोरी कैसे करना है। इन्हें सिर्फ ये पता है कि किस तरह इक़्तिदार की कुर्सी पर कब्जा करना है। इन्हें पता है इक़्तिदार की जो खेल है उसको किस तरह से हमने अपने हक में मोड़ना है और किस तरह से जो है वो वज़ीर आज़म हाउस पर कब्जा करना है, किस तरह से
طاقت حاصل کرنی ہے اور کس طرح سے جو ہے پسے ہوئے لوگوں کو مزید جو ہے وہ دبا کے رکھنا ہے، اور بالکل وہی کیا جا رہا ہے۔ اب بھارت کے ساتھ بھی ہماری جو موجودہ حکومت ہے اسے فکر سب سے بڑی یہی ہے کہ ہماری جو تجارت ہے وہ بھارت کے ساتھ شروع ہو جائے۔ انہیں نہیں فکر کہ بھارت کشمیر میں کیا کر رہا ہے، انہیں نہیں پتا کہ اس وقت پاکستان کے ساتھ بھارت کیا کر رہا ہے۔ اب پاکستان میں جو پانی کی شدید قلت ہے اس کی سب سے بڑی وجہ ناظرین بھارت ہے۔ اب بھارت کس طرح سے ہے، پاکستان کا ایک معاہدہ تھا بھارت کے ساتھ 1960 کا سندھ طاس معاہدہ، اس معاہدے کے مطابق پاکستان کے جو 3 دریا ہیں ان پر بھارت اپنے ملک میں پانی جو ہے وہ نہیں روک سکتا تھا، یعنی کہ ڈیم نہیں بنا سکتا تھا۔ اس کے علاوہ جو دریاؤں کا قدرتی بہاؤ ہے اسے بھی بھارت جو ہے ختم نہیں کر سکتا تھا، اور قدرتی بہاؤ برقرار رہنا تھا، اس بہاؤ کو جو ہے وہ رخ تبدیل نہیں کر رہا تھا۔ لیکن بھارت نے جو ہے بالکل سندھ طاس معاہدے کی پاسداری نہیں کی، پاکستان کی طرف سے آواز ہی نہیں اٹھائی گئی، کیونکہ پاکستان کے جو حکمران ہیں انہیں عوام کی تو فکر ہی نہیں ہے، انہیں تو عوام کی پریشانی سے کوئی غرض ہی نہیں ہے، انہیں تو عوام کی مشکلات سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، انہیں لینا دینا ہے کہ ہماری تجارت بھارت کے ساتھ کیسے شروع ہوگی۔ یہی وہ بھارت ہے جس نے پاکستان کے پانی پر جو ہے وہ قبضہ کیا ہوا ہے۔ وہ دریا جو پاکستان کے حق میں تھے سندھ طاس معاہدے کے مطابق، جن کا پانی جو ہے مکمل طور پر پاکستان نے استعمال کرنا تھا، ان دریاؤں پر بھارت جو ہے زبردستی ڈیم بنایا جا رہا ہے، اسے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور نہ ہی ہمارے پاکستان سے کوئی آواز اٹھانے والا ہے، اور نہ ہی کسی کو فکر ہے چولستان کی عوام کی۔ ناظرین وہاں پر اب تک ناظرین تقریباً سینکڑوں کی تعداد میں جانور جو ہیں پانی کی کمی سے ہلاک ہو چکے ہیں، کسی کو فکر نہیں ہے، عوام تڑپ رہے ہیں، وہاں پر کسی کو فکر نہیں ہے، عوام کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے، کسی کو فکر نہیں ہے۔ اس وقت ناظرین ایک طرف پینے کا پانی نہیں ہے وہاں پر ان علاقوں میں، تو دوسری طرف ان علاقوں میں جو فصلیں کاشت کی گئی تھی وہ بھی اب مکمل طور پر تباہ و برباد ہو چکے ہیں، کیونکہ ان فصلوں کو پانی ملا نہیں ہے۔ تو کپاس کی فصل کا ٹائم ہے اس وقت سندھ میں بھی اور پنجاب میں بھی یہی ٹائم چل رہا ہے کہ کپاس کی فصل بوئی جا رہی ہے، لیکن پانی کی قلت کی وجہ سے جو ہے وہ فصل بھی مکمل طور پر بوئی نہیں جا سکی، نہ ہی سندھ میں، اور سندھ میں جو فصل تھی وہ بوئی جا چکی ہے مختلف کسانوں کے۔ اگر آپ حالات سنیں تو وہاں پر لوگوں نے 100 ایکڑ جو ان کا رقبہ تھا اس پر فصل بوئی، لیکن پانی کی قلت کی وجہ سے وہ جو کپاس کی فصل تھی وہ مکمل طور پر سوکھ گئی، ان کے گھروں میں بھی اب فاقے پڑ رہے ہیں۔ وہاں کے کسانوں کا کہنا ہے کہ اس سے پہلے ہمارے جو بچے تھے وہ پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھتے تھے، شہر کے اسکولوں میں پڑھتے تھے، ہمارے بچوں کو جو ہے وہ بنیادی سہولیات زندگی جو تھے بڑی آسانی سے مہیا کر رہے تھے، لیکن جب سے پانی کی قلت ہوئی ہے ہماری فصلیں بھی تباہ و برباد ہو گئی ہیں، نہ ہی ہمیں پینے کو پانی میسر ہے، تو اب ہمارے گھر میں جو ہے وہ پیسوں کی بھی قلت آ گئی ہے، کیونکہ فصلیں جو ہے مکمل طور پر تباہ ہو گئی ہیں، ہمارا ذریعہ آمدنی بالکل رہا نہیں ہے، تو اب ہم نے بچوں کی جو تعلیم ہے وہ بھی ہم نے چھڑوا دی ہے۔ اب لمحہ فکریہ ہے ان علاقوں کے سیاستدانوں کے لیے، ان علاقوں کے نمائندوں کے لیے، ان علاقوں کے ان لوگوں کے لیے جو کہ اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے اقتدار کے مزے لوٹ رہے ہیں، لیکن انہیں فکر نہیں ہے اپنے لوگوں کی، انہیں فکر نہیں ہے اپنے لوگوں کے مرنے کی، انہیں فکر نہیں ہے اپنے علاقے میں کہ انہیں فکر نہیں ہے اپنے علاقے میں جو ان کے پانی کی قلت ہو رہی ہے، لوگ بھوک پیاس سے مر رہے ہیں۔ لمحہ فکریہ ہے ان لوگوں کے لیے، اور ڈوب مرنا چاہیے ان لوگوں کو جو اپنے لوگوں کو بنیادی سہولیات زندگی بھی نہیں دے سکتے۔ ناظرین اب یہ جو مسائل ہیں یہ کب حل ہوں گے، کس طرح حل ہوں گے، یہ بڑی ذمہ داری اس وقت کی موجودہ حکومت پر عائد ہوتی ہے، اور عمران خان صاحب بھی جو ہے وہ بڑے بڑے جلسے کر رہے ہیں، لیکن عوامی مسائل کا وہ بھی ذکر نہیں کر رہے، وہ بھی صرف حکومت پر تنقید برائے تنقید کر رہے ہیں۔ خدا را حکمرانوں سے صرف یہی درخواست ہے کہ اپنے ان مسائل سے باہر آئیں، اپنے ان جھگڑوں سے باہر آئیں، اپنے ان اقتدار کی جو آپ نے جنگیں جاری کی ہوئی ہیں صرف اقتدار کی کرسی کے لیے، ان جنگوں سے باہر آئیں، عوام کا سوچیں، عوام کے مسئلوں کا سوچیں، اور عوام کو جو ہے کم از کم 2 وقت کی روٹی اور پینے کا جو پانی ہے وہ تو میسر کر دیں تاکہ وہ زندہ تو رہ سکیں۔